बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये जो हमारा आज का वीडियो है ये एक्चुअली सर्वे के ऊपर है कि हम साइट का डाटा लेंगे और उसको लेने के बाद अपने इंस्ट्रूमेंट में सेव करेंगे और उसके बाद यूएसबी में एक्सपोर्ट करके इसको हम लोग अपने सोकिया लिंक के अंदर ओपन करके इसको डीएक्स फॉर्मेट में कन्वर्ट करेंगे। तो ये पार्ट 1 इसको मैं कर लेता हूँ। डीएक्स फाइल में कन्वर्ट करने के बाद हम इसकी ड्राइंग ओपन करेंगे लैपटॉप में या कंप्यूटर में, ऑटोकैड में, किसी भी में। तो ये उसका पार्ट 1 है जिसमें हम लोग साइट का डाटा कुछ लेंगे। तो चले फौजी साहब शुरू करें आप। हाँ जी, ये हमारे पास ऑलरेडी मशीन, फॉर एग्जांपल ये कोऑर्डिनेट है। कोऑर्डिनेट में हम पहले ओरिएंटेशन पे जाएंगे, इंटर करेंगे। इंटर करने के बाद ये हमारे पास ऑप्शन है कि हम इसको अगर स्टेशन के ऊपर सेट करना है, यहाँ रिसेक्शन करना है। फॉर एग्जांपल हम इसको रिसेक्शन करते हैं, ये रिसेक्शन हो जाएगा। ये फर्स्ट पॉइंट, सेकंड पॉइंट, ये जो हम अभी टेम्परेरी काम कर रहे हैं, यानी ये जस्ट आइडिया देने के लिए सो हम ये हमारा यानी कि ओरिएंटेशन यानी रिसेक्शन, या हमारा स्टेशन के ऊपर ये मशीन सेट है। उसके बाद हम इसको कोऑर्डिनेट पे आएंगे, ऑब्जर्वेशन पे और इंटर करेंगे। इंटर करने के बाद हमारे पास अभी प्रिज्म नहीं है, हम इसको नॉन प्रिज्म में कैसे चेंज करते हैं। ये हमारे पास शिफ्ट है, ये हमारे पास जो निशान आया है अभी ये शीट का है, शीट प्रिज्म का। हमारे पास शीट भी नहीं है अभी। तो उसके बाद हम क्या करेंगे, ये हमारे पास नॉन प्रिज्म आ गया, ये हो गया। उसके बाद ये पीटी यानी पॉइंट नंबर 1, पॉइंट नंबर 2, जो भी हम पॉइंट, जितने पॉइंट लेंगे उसको सीरियल नंबर के लिहाज से इसको वो अगर हम इधर फॉर एग्जांपल 10 लिखेंगे तो ये 10 पहला पॉइंट 10 लेगा, उसके बाद 11, 12, 13 कंटिन्यू। अगर हम इधर यानी 100 लिखते हैं तो ये पहला पॉइंट 100, उसके बाद 101, इस तरह कंटिन्यूज करेगा। तो हम इसको यानी कि नंबर 1 ही देते हैं इसको। और उसके बाद ये हमारे पास आ गया सीडी यानी कोड का हम इसका कोई भी कोड का नाम, यानी अगर हम रोड पे काम कर रहे हैं तो रोड का हम इसको इधर रोड लिखेंगे। अगर हम रोड का एच का कर रहे हैं, इलेक्ट्रिकल पोल का कर रहे हैं, तो उसका हम इसको कोड नंबर, यानी कि जो भी हमारे ज़हन में है कि हम इसका ये कोड मसलन कोई भी उसके 3 लफ्ज़ पहले जो देने हैं हम वो दे लेंगे। तो हम इसका मतलब ये रोड ही रहने देते हैं। उसके बाद हम ये करने के बाद इंटर करेंगे। ये हमें हमारे से हम यहाँ पर सब पॉइंट लेते हैं। पॉइंट लेने के बाद ये इससे पहले हमने अपने देखना है कि जॉब कौन सी में हम काम कर रहे हैं। ये डाटा पे जाएंगे, जॉब पे आएंगे, जॉब पे करने के बाद इंटर करेंगे। इंटर करने से पहले ये सिलेक्ट, इसमें ये हम जॉब नंबर 5 है। तो अगर हमारे इसका जॉब का हमने कोई नाम देना है तो हम ये जॉब डिटेल में आ जाएंगे। इधर जॉब डिटेल में आकर इसका हम कोई नाम दे देते हैं। फॉर एग्जांपल ये मेरे पास WCH यानी वुमेन एंड चाइल्ड हॉस्पिटल है, तो इसका हम यहाँ से इसको WCH का नाम दे देते हैं। UCH ये हमारे पास जो जॉब है उसका नाम। उसके बाद हम इसको ओके करेंगे। ओके करने का हम ये यानी इससे बाहर आएंगे तो मेन पेज पे आ गए। अब हमारी ये जॉब सेव हो चुकी है, यानी सेट हो चुकी है जिस जॉब में हमने काम करना है। उसके बाद हम कोऑर्डिनेट पे आएंगे। कोऑर्डिनेट ये ऑब्जर्वेशन है, ये हमारा ऑलरेडी नॉन प्रिज्म पर है, यानी पीटी सेट है। उसके बाद हमारा कौन सा कोड कौन सा देना है, हमने रोड का देना है। अगर फॉर एग्जांपल हमने ये ग्राउंड का काम करना है तो हम इधर इसका लैंड भी लिख सकते हैं, कोई भी कोड दे सकते हैं, ठीक है।
یہ روڈ میں نے لکھا ہوا ہے، یہ کوڈ ہے، ٹھیک ہے. اس کے بعد یہ ہم یہ سم پوائنٹ لیتے ہیں، کوئی بھی لے لیتے ہیں ادھر سے. یہ آبزرویشن پہ جائیں گے، انٹر کریں گے. یہ میئر لکھا ہوا ہے، ٹھیک ہے. یہ آٹو ہے، میئر ہے، ریکارڈنگ ہے. تو سب سے پہلے ہم اگر ہم نے ایک پوائنٹ لینا ہے تو میئر کریں گے، یا ہم نے کو کنٹینیوز کرنا ہے تو ہم اس کو آٹو میں جائیں گے. یہاں پہلے ہم اس کو میئر کر لیتے ہیں. اوکے، اس کے بعد ہم یہ ریکارڈ پہ آئیں گے. یہ ریکارڈ ہو گیا. کارڈ کے بعد یہ ایک نمبر، میں نے پہلے ایک نمبر دیا، ابھی 2 نمبر آئیں گے. اس کے بعد ہم آٹو کرتے جائیں گے، مشین کو تھوڑا سا گھمائیں گے. اس کے بعد اس کو یہاں پر کر کے آٹو کریں گے. جب آٹو کریں گے تو یہ آٹومیٹک ہمارا پوائنٹ مشین سیو کرتی جائے گی. جتنے بھی ہم پوائنٹ لیں گے یہ آٹومیٹک ریکارڈنگ کرتی جائے گی، یعنی سیو کرتی جائے گی مشین. یہ جو ہمارے پوائنٹ سیو ہو رہے ہیں وہ ہم نے جو جاب چینج کی تھی اس میں سب یہ پوائنٹ سیو ہو رہے ہیں. ابھی ایک اور امپورٹنٹ آپ کو بات بتاتا ہوں. فار ایگزامپل ہم نے ادھر ہمارا یعنی کہ زمین ڈاؤن ہے یا ہمارا گراؤنڈ ڈاؤن ہے، تو ہم نے جو ہمارے پاس پریزم ہے اس کو ہم نے چینج کرنا ہے. تو اس مشین کی ایک بہت اچھی بات ہے کہ تم اس کو اسکرین کے اوپر ہی اس پریزم کو چینج کر سکتے ہو. فار ایگزامپل پہلے ہمارے پاس 0 تھا، ابھی ہمارے پاس وہ 1 میٹر اوپر ہو گیا ہے، تو ہم ادھر +1 میٹر رکھیں. اگر وہ نیچے کرنا ہے پریزم تو ادھر مائنس کریں گے. یہ دیکھیں مائنس کیا. اس کے بعد ایسے ہی رہنے دیں گے. پھر اس میں کیا ہے کہ جیسے ہم لوگ ابھی نن پریزم کر رہے ہیں، تو نن پریزم میں کیا ہوتا ہے کہ جہاں پہ ہم شٹ کریں گے وہ سیم لیول دے گا. تو ہم چاہتے ہیں کہ اس پوائنٹ سے ہمیں کچھ نیچے لیول چاہیے، یعنی جو ہمارا شٹ کرنے کے بعد جو پوائنٹ کا لیول ہے اس سے ہمیں پلس یا مائنس کرنا ہے، تو وہ ہم اپنے مینولی یہاں پہ ایڈ کر لیں گے. جی سر. یہ باقی پروسیس ویسے ہی چلتا رہے گا. کافی اس پر ایکسپورٹ کروں. اس طرح ہمارے یہ 12 پوائنٹ اس میں آلریڈی سیو ہو گئے. اس کے بعد ہم نے کیا کرنا ہے کہ ہمارے پاس یہ ایک USB ہے. یہ 2 GB کی ہے، 3 GB کی، یا 8 GB یا 10 GB کی ہوگی. اس کا یہ USB پورٹ ہے. پورٹ جاتا ہے نا. اس میں ہم نے لگا دینا. ابھی ہم نے کیا کرنا ہے، سب سے پہلے ہم USB میں جائیں گے. USB اس میں کیا کریں گے، S ٹائپ میں آئیں گے. S ٹائپ میں جانے کے بعد ہم انٹر کریں گے. ابھی کیا ہے، سیو ڈیٹا پہ جائیں گے. تو پھر اس میں ہم سیو ڈیٹا میں جا کر انٹر کریں گے. وہ جب ہم سیو ڈیٹا پہ جا کے انٹر کریں گے تو سب سے پہلے ہم سے وہ جاب کے بارے میں پوچھے گا. تو آپ کو معلوم ہے کہ آپ نے کون سی جاب میں ڈیٹا سیو کیا ہوا ہے یا جاب کون سی سیٹ کی ہوئی ہے، اس کے جاب اوکے کریں گے. اچھا، یہ ایک چیز یہ ہے کہ یہ جو ہم لوگ جاب سیٹ کی ہوتے ہیں وہ بائی ڈیفالٹ خود سے بھی آ سکتی ہے. جیسے یہ ابھی WCH کی جاب بنائی تھی تو یہ بائی ڈیفالٹ خود بخود آ گئی ہے. اگر اس کے علاوہ کوئی اور آپ کو ایکسپورٹ کرنے ہیں تو وہ آپ سلیکٹ کر لیں گے. اس کے بعد ہم اس کو انٹر کریں گے. انٹر کرنے کے بعد آؤٹ آئے گا. جب آؤٹ آئے گا اس کے بعد ہم اس کو اوکے کریں گے. یہ ہمارے پاس وہ SDR فائل آ گئی ہے. اس کے بعد ہم اس کو آج کی ڈیٹ آ گئی ہے، ٹائم آ گیا ہے. جو فارمیٹ ہے وہ ہمارے پاس آ گیا ہے. کون سا فارمیٹ ہے؟ SDR 33. ٹھیک ہے. یہ ہمارے پاس اس نے یہ جو ہمارے پاس USB ہے اس کی بھی انفارمیشن دے دی ہے. 1.7 GB فری ہے. کتنے میں سے؟ 1.9 GB سے. اس کے بعد ہم اس کو اوکے کریں گے تو یہ ہمارے پاس ہوگی. یہ اوکے ہو گیا. یہ سارا ڈیٹا ہمارے پاس اس میں USB میں
ट्रांसफर हो गया। यस ओके। अभी इसके बाद हम क्या करेंगे, इस यूएसबी को इस कंप्यूटर से निकाल कर इसमें मशीन से निकाल कर हम इसको अपने कंप्यूटर में लगाएंगे या अपने लैपटॉप में लगाएंगे। उसके बाद हम इसकी ड्राइंग बनाएंगे। ड्राइंग बनाने के बाद हम इसको ड्राफ्टमैन को देंगे या इंजीनियर को देंगे और हमारा काम ये यहाँ तक ख़त्म हो जाएगा। ये सर्वेयर के लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट चीज़ें हैं जो हमें हर सर्वेयर को आनी चाहिए, खासकर पाकिस्तानियों को ये आनी चाहिए, क्योंकि पाकिस्तानी ठीक है